जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कंवर सीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, पाकिस्तान की जो अपोजिशन पार्टी है वो तो नरेंद्र मोदी की तारीफें कर रही है। ये समझ नहीं आ रही कि ये पाकिस्तान के अंदर इंडिया की तारीफें की जाती हैं और इंडिया की जो अपोजिशन है वो पाकिस्तान की बातें करती है। ये सुनिएगा, पाकिस्तान की इमरान जो अपोजिशन पार्टी इमरान खान की है, वो पाकिस्तान की नेशनल असेंबली में इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के फॉरेन पॉलिसी की जो चॉइसेस के अलावा जो उनकी इकोनॉमी है उसकी तारीफ कर रही है। जरा सुनिएगा। इंडिया का मिसाल ले ले जनाब स्पीकर। इंडिया में बाकी चीज़ों के साथ साथ मोदी ने अनाउंस किया था कि हम 10,000 मेडिकल सीट भी देंगे। ऑस्ट्रेलिया ने भी अनाउंस किया था। जनाब स्पीकर, यहाँ आपने हेल्थ बजट, फेडरल बजट 54 बिलियन से कम करके 46 बिलियन कर दिया और मेजर प्रोजेक्ट्स आपने ख़त्म किए। जनाब स्पीकर, जो चीज़ें डिस्कस नहीं हुई मैं सिर्फ उसका जिक्र कर रहा हूँ। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक पहली बात तो ये है कि वो ये कह रहे हैं कि जनाब आप लोगों ने जो असल बजट था वो कम कर दिया है, डेवलपमेंट का बजट ही कम कर दिया है, मेडिकल सीट्स का बजट कम कर दिया है। तो बात तो सही है कि पाकिस्तान के अंदर अगर डेवलपमेंट नहीं होगी तो इन लोगों को इंफ्रास्ट्रक्चर तो चाहिए। तो पाकिस्तान के पास पैसे नहीं हैं कि डेवलपमेंट के लिए लगाया जाए। पैसा कहाँ पे लगता है? पैसा जाता है इंटरेस्ट की पेमेंट के मद में। आपको पता है, अगर पाकिस्तान के पास 100 रुपया इकट्ठा होता है तो उसमें 46% जो हैं, यानी कि 46 रुपीज़ डेट सर्विसिंग में चले जाते हैं। बाकी 100 में से जो 56 रुपीज़ बचते हैं उसका पाकिस्तान अपना निज़ाम चलाता है। और फिर उस सिलसिले में क्या होता है कि पाकिस्तान को कर्जे मजीद लेने पड़ते हैं। और ये सारी बात है, एक बड़ा चैलेंज है इंडिया को डेवलपमेंट की मद में। वो तो बहुत हज़ारों करोड़ रुपया लगाते हैं। हमें ये नुकसान हो रहा है कि, और ये बात ऑपोजिशन, हमारी ऑपोजिशन अमूमन ऐसी बातें करती नहीं अच्छी-अच्छी। ये अच्छी बात है कि हाइलाइट करे, प्रेशर डाला जाए और पूछा जाए इंडिया से कि पूछा जाए अपनी हुकूमत से कि अगर इंडिया इतने पैसे लगा रहा है, आप मुकाबला करना चाहते हैं इंडिया का, लेकिन इस चीज़ को भी थोड़ा-सा हाइलाइट करें। और दूसरी बात ये है कि हम अपने बच्चों की क्या डायरेक्शन चेंज करना चाहते हैं, इसके ऊपर भी बात की जाए। ये सुनिएगा। इमर्जिंग सब्जेक्ट है। इस हुकूमत के एक इमर्जिंग सब्जेक्ट है। ये दोबारा सुनाता हूँ। डिस्कस नहीं हुई मैं सिर्फ उसका जिक्र कर रहा हूँ। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक इमर्जिंग सब्जेक्ट है। इस हुकूमत के सारे डॉक्यूमेंटेशन में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जिक्र नहीं है, जबकि इंडिया के निर्मला सीतारामन ने जो फाइनेंस मिनिस्टर अपना 8th बजट अभी पेश किया फरवरी में, उन्होंने 500 करोड़ रुपए अपने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए रखे। अब ज़ाहिर बात है, ये तो फिर चीज़ है, रिसोर्सेज तो लगाने चाहिए, पैसा लगना चाहिए। पैसा हमेशा जो है वो लगता भी है, लगना भी चाहिए। और हमें इस चीज़ का पता है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में वी स्टैंड नोवेयर। हमारा किसी जगह पे कोई मुकाम नहीं है, किसी जगह पे हमारी कोई बातचीत नहीं है, कोई हमारे वो जिसे कहते हैं ना पूछ-गिछ ही कोई नहीं है। तो हम तो इसमें बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं और बहुत बड़ी हमारी इसमें जो अपने बच्चों के लिए होता है, कई लोग होता है कि रास्ते इख्तियार करते हैं। ठीक है ना जी? मुझे ऐसे लगता है कि पाकिस्तान को इनकी बात को एक्सेप्ट करना चाहिए। ठीक है ना जी? अ, जिसे वो कहते हैं ना कि इस चीज़ को ज़हन में रखना चाहिए कि हमने अपने बच्चों के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए कितने पैसे रखे हैं। इंडिया तो अपने बच्चों के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए पैसा रखता है, उनकी लीडरशिप तो पैसे रखती है। हम क्यों ये नहीं कर पाते? हम बाकी तकरीरें तो बहुत करते हैं, ठीक है? वो देखें, उनके पास तो डिफेंस भी है, वो तो डिफेंस में भी पैसा लगा रहे हैं, वो तो बाकी जगहों पे भी पैसा लगा रहे हैं। हम क्यों नहीं ये कर पा रहे? एक सवाल तो बनता है ना, कि नहीं बनता ये सवाल हमारा? मैं समझता हूँ कि इस सिलसिले में हमें इस चीज़ को समझना होगा कि नरेंद्र मोदी की ये जो पॉलिटिक्स है कि वो डेवलपमेंट पे पैसा लगा रहा है, ये हमारा भी काम है। हम अपने बच्चों को, हमें भी तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिखानी है, या कि हमने अपने बच्चों को सारा टाइम कीबोर्ड वॉरियर बनाना है, एक दूसरे के खिलाफ करना है? ये एक अहम सवाल है फ्रैंकली स्पीकिंग। ये ऐसे नहीं हो सकता जैसे पहले था
کہ آپ یہ کہیں کہ جناب جیسے چیزیں تھیں ویسے ہی رہیں گے. انڈین لیڈرشپ جو ہے وہ اس کے پاس ریسورسز موجود ہیں اور وہ پیسہ لگا رہے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ یہ انڈیا جو ہے وہ آؤٹ مینوور کرے خطے کے تمام ممالک کو. دیکھیں انہوں نے فار ایگزامپل یہ جو ایئر کرافٹ کیریئرز بنائے ہیں یا لیے ہیں یا اس کے اوپر محنت کیا، ایٹ لیسٹ وہ اپنی ایک ڈائریکشن سیٹ کر رہے ہیں. ہمیں بھی اپنی یہ ڈائریکشن سیٹ کر دینی چاہیے. ہم کب تک یہ ایک دوسرے کو برا بھلا کہیں گے اور اس طرح کی چیزیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر ڈیولپمنٹ پہ پیسہ نہیں لگتا تو پھر ہمارے دن جو ہیں وہ ہمارے لوگوں کے لیے، ہمارے بچوں کے لیے انفراسٹرکچر موجود نہیں ہوگا. اس چیز کو خدا را جانیے، تھوڑا اس کو سمجھیے. ہمارے لوگوں کے لیے انفراسٹرکچر اگر نہیں ہوگا، ہمارے لوگوں کے لیے مستقبل میں اگر ایسی کوئی انویسٹمنٹ اپرچونٹیز نہیں ہوں گی تو ہم کیا کریں گے؟ آبادی بڑھ رہی ہے، سڑکیں ہیں نہیں ہیں. آبادی بڑھ رہی ہے، اسکول ہے نہیں ہے. آبادی بڑھ رہی ہے، کالجز اس لیول کے نہیں ہیں. کیا ہمارے اسکول، کالجز، یونیورسٹی میں جو پڑھایا جاتا ہے کیا ہم مقابلہ کر سکتے ہیں؟ تو پھر اسی طرح پھر ہم کہتے ہیں نا ایک نہیں دو پاکستان. یہ تو 3-4 پاکستان ہے. ایک پاکستان ہے وہ جو ایلیٹ کا پاکستان ہے، جو اپنے بچوں کو باہر پڑھانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں. دوسرا پاکستان وہ ہے جو اپنے بچوں کو پاکستان میں پڑھا لیتے ہیں لیکن اچھی یونیورسٹیوں میں پڑھا لیتے ہیں. ایک اور پاکستان ہے جو پرائیویٹ پبلک سیکٹر یونیورسٹیوں میں جاتے ہیں. ایک اور پاکستان ہے جو ریلیجس مدرسوں میں بھیجتے ہیں. سو ایک پاکستان نہیں ہے، کئی پاکستان ہے. تو یہاں پہ اس چیز کو تھوڑا سا ہمیں دیکھنا ہے، سمجھنا ہے کہ بھائی صاحب یہ چیز ایسے نہیں چل سکتی جیسے ہم سمجھتے ہیں، اور اس پہ کام کرنا ہے. ہمیں اپنے بچوں کو، جیسے یہ کہہ رہے ہیں عمران خان صاحب کی پارٹی کہ وہ انڈیا کو کوٹ کر رہے ہیں، وہ آج انڈیا کو کوٹ کر رہے ہیں، حالانکہ انڈیا کو کوئی کوٹ نہیں کرتا، کیونکہ وہ کہتے ہیں جی آرک رائول ہے، اس کو کوٹ نہیں کرنا. انسلٹ ہوگی، بےزتی ہوگی. اب ظاہری بات ہے انڈین میڈیا اس کو دکھائے گا کہ جناب دیکھیں وہ پاکستان کی پارلیمنٹ میں بجٹ پیش ہوتے ہوئے وہاں پہ کیا کیا چیزیں ہوتی ہیں. پاکستان کی پارٹی پہ پارلیمنٹ کے اندر جب بجٹ پیش ہوتا ہے تو اس میں کیا کیا ہوتا ہے، سمجھ رہے ہیں. اور انڈیا کی تعریفیں کی جاتی ہیں. وہ انڈیا کی تعریفیں کیوں کی جاتی ہیں بھائی صاحب؟ اسی لیے کی جاتی ہیں. انڈیا کی تعریفیں اسی لیے کی جاتی ہیں کہ یہ جو کر رہے ہیں دے آر میکنگ سینس. وہ اپنا کام کر رہے ہیں، ڈلیور کر رہے ہیں. تو اسی نہیں گلاں 2+2=4 کی بس کہانیاں سنا کے، ایک دوسرے کو تقریریں سنا کے اور یہ بتا کے کہ جناب ہم مستقبل ہمارا سیف ہے، ہم انڈیا کو یہ کر دیں گے. انڈیا کو آپ یہ ضرور کریں لیکن اکانومی بھی تو بہتر کرنی ہے. ہم اکثر کہتے ہیں جی ایران ہمارے ہاتھ سے نکل گیا، ایران انڈیا کے قریب ہو گیا. بھائی ایران انڈیا کے قریب اس لیے ہے کاروبار کی وجہ سے. نیپال انڈیا کے قریب اس لیے ہے کاروبار کی وجہ سے. مالدیوز انڈیا کے قریب ہونا چاہتا ہے کاروبار کی وجہ سے. سری لنکا انڈیا کے قریب ہونا چاہتا ہے کاروبار کی وجہ سے. ہمارے کون قریب ہونا چاہتا ہے؟ یہ باتیں انکمفرٹیبل سوال ہیں لیکن ان کو کرنا ہے. یہ وہی پاکستان ایک سیکیورٹی سٹیٹ ہے نا، تو ہمیں ایز اے سیکیورٹی سٹیٹ سے ہم جو جیو اسٹریٹجک سارے کمپٹیشن میں پھنسے ہوئے تھے، ہم نے کیا آگے نہیں کوئی ترقی کرنی؟ ادھر ہی ہم نے رہنا ہے، ادھر ہی اسی جگہ بھی ہم نے رہنا جہاں پہ ہم ہیں. یا کہ ہم کبھی زندگی میں اپنا وہ جسے کہتے ہیں نا کایا پلٹ پائیں گے؟ اگر ہم یہ کایا نہیں پلٹ پاتے، اگر ہم یہ نہیں کر پاتے تو پھر تو میں سمجھتا ہوں بات تو گئی ہے. یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ویری ویری پرابلمٹک کہ جب آپ کی حکومت کے اندر، آپ کی پارلیمنٹ کے اندر لوگ ایران کی تو تعریفیں کریں، باقی ملکوں کی تعریفیں کریں، لیکن پیسہ کہاں سے پیدا کرنا ہے یہ پاکستان کے اندر تو بات ہی نہیں نہ ہوتی. یہ پاکستانی تو اس ٹاپک کے اوپر بات کرنا ہی نامناسب سمجھتے ہیں کہ ہم نے پیسہ کہاں سے پیدا کرنا ہے. سمجھ رہے ہیں بات؟ پاکستانی اس چیز کو یہ سمجھتے ہیں، پاکستانی اس چیز کو یہ سمجھتے ہیں. باقی ریسٹ اگر وہ جسے کہتے ہیں نا
ہم نے صرف باتوں میں مقابلہ کرنا ہے تو ٹھیک ہے، ہمیں ایکچولی اچھی اکانومی بھی کرنی ہے اور ڈیولپمنٹ بھی کروانی ہے۔ ڈیولپمنٹ زیرو ہے ہماری ایز کمپیئر ٹو انڈیا۔ اگلے دن انہوں نے کشمیر کے اندر اتنا بڑے پروجیکٹ کا اعلان کیا ہے، کوئی مذاق نہیں ہے۔ پھر باتیں کریں گے تو برا تو لگتا ہے لوگوں کو، پر بات تو سچائی ہے۔